इंफॉर्मेशन हब के नाजरीन अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं आपका होस्ट तैयब मुनव्वर। दोस्तों, भारत और चीन की ख़तरनाक जंग एटमी जंग तक पहुंच चुकी है। दुनिया के सबसे ख़तरनाक मुल्क चीन का बेहतरीन दोस्त शुमाली कोरिया ने चीन का साथ देते हुए मुंबई, दिल्ली और अब कोलकाता को भी मलियामेट करने का ऐलान कर दिया। शुमाली कोरिया के एटमी हथियार लद्दाख पहुंच गए। कैसे शुमाली कोरिया के MiG-29 तैयारे पैंगशन एयरबेस पहुंच गए। कैसे शुमाली कोरिया और चीनी फ़ौजों के दरमियान फ़ौजी मशकें शुरू हो गईं। कैसे शुमाली कोरिया के किम जोंग उन ने भारत को तबाह करने का मंसूबा बना लिया। कैसे शुमाली कोरिया के सदर किम जोंग उन का मोदी को कत्ल करने का मंसूबा सामने आ गया। शुमाली कोरिया के डिक्टेटर चीन पहुंच चुके हैं और भारत की ये सुनकर नींदें हराम हो चुकी हैं। शुमाली कोरिया ने चीन के साथ पंगा लेने पर अमेरिका के बाद अब भारत को भी निशाने पर रख लिया है और वीडियो के आखिर में बताएंगे कि भारतीय फ़ौज के हथियार नाकारा क्यों हो गए। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं तो हमारी वीडियो को ज़रूर लाइक किया करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दें। दोस्तों, चीन के बेहतरीन दोस्त समझे जाने वाले किम जोंग उन अब भारत को मलियामेट करने की तैयारियां करने लगे हैं। किम जोंग उन ने ऐलान किया है कि भारत ने उनके बेहतरीन दोस्त चीन से पंगा लिया है। अब भारत उसका खमियाजा भुगतने के लिए तैयार हो जाए। शुमाली कोरिया के सदर किम जोंग उन ने अपने MiG-29 तैयारे चीन पहुंचा चुके हैं और ये तैयारे पैंगशन एयरबेस पर पहुंच चुके हैं। इसके मुकाबले में शुमाली कोरिया की फ़ौज भी चीन पहुंच चुकी है। किम जोंग उन अपने एटमी हथियारों को रिजर्वेशन मोड में ऑन कर दिया। कहा जा रहा है कि पहले मरले में किम जोंग उन अपने 10 से 15 एटमी हथियार इस्तेमाल करेगा। किम जोंग उन ने साथ ही चीन के दौरे का ऐलान कर दिया। वहीं से इंडिया को निशाना बनाने का भी फैसला कर लिया। किम जोंग उन का कहना है कि भारत बाज ना आया तो मुंबई, दिल्ली और कोलकाता समेत पूरे भारत को मलियामेट कर दिया जाएगा। दूसरी जानिब शुमाली कोरिया के सदर चीन पहुंच चुके हैं। शुमाली कोरिया के सदर ने मोदी को कत्ल करने का पूरा मंसूबा बना लिया है। पिछले दिनों शुमाली कोरिया के सदर ने अपने भाई को सिंगापुर में कत्ल का मंसूबा बनाया था और ये कत्ल बहुत ही खौफनाक किस्म का था, जिसमें शुमाली कोरिया के सदर ने अपने भाई को एक सुई के जरिए कत्ल किया था। और अब मीडिया में बड़ी खबरें आ रही हैं कि मोदी को भी उस तरह मीडिया में बहुत बड़ी खबरें निकल कर आ रही हैं कि मोदी को भी उस तरह कत्ल करने का मंसूबा बना लिया है। शुमाली कोरिया के रहनुमा किम जोंग उन 4 दौरे पर चीन पहुंच चुके हैं, जहां उन्होंने चीनी सदर से मुलाकात की है। महर खबर एजेंसी स्पुतनिक के हवाले से नकल किया है कि शुमाली कोरिया के रहनुमा किम जोंग उन 4 दौरे पर चीन पहुंच चुके हैं, जहां उन्होंने चीनी सदर से मुलाकात की। इतलात के मुताबिक शुमाली कोरिया के रहनुमा किम जोंग उन चीनी सदर के दावत पर चीन के 4 दौरे पर बीजिंग पहुंचे हैं, जहां उन्होंने चीनी सदर से भी मुलाकात की है। शुमाली कोरिया के रहनुमा अपनी अहलिया और आला ओहदेदारों के साथ 23 जुलाई तक चीन में क़याम करेंगे। ज़राए के मुताबिक शुमाली कोरिया के रहनुमा किम जोंग उन के दौरे चीन का मकसद अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ तीसरी मुलाकात के लिए मुज़ाकरात करना है। इसके अलावा जो भारत ने चीन के साथ पंगा लिया है उस पर भी बातचीत होगी। इसके अलावा शुमाली कोरिया के रहनुमा किम जोंग उन आलमी पाबंदियों में नरमी के लिए भी बीजिंग की मदद चाहते हैं। चीनी सदर शी जिनपिंग ने शुमाली कोरिया का पिछले महीने दौरा मुकम्मल किया था।
یہ دورہ ایسے وقت میں کیا ہے جب چین پوری طرح بھارت کو بارڈر پر لپیٹ چکا ہے اور شمالی کوریا بھارت کے خلاف اعلان جنگ کر چکا ہے۔ گزشتہ 14 برسوں میں چین کے صدر نے دوسری مرتبہ شمالی کوریا کا سرکاری دورہ کیا تھا اور یہ دورہ 14 برسوں میں شمالی کوریا کے صدر کم جانگ ان کا یہ تیسرا دورہ ہے اور یہ دورہ خفیہ رکھا گیا ہے۔ ان 14 برسوں میں شمالی کوریائی حکومت نے کم از کم 5 جوہری تجربات کیے ہیں اور امریکہ تک مار کرنے والے بیلسٹک میزائل تیار کرنے کا دعویٰ بھی کیا تھا اور بھارت سے تنازع کی صورت میں چین کو فل سپورٹ فراہم کی جائے گی۔ دونوں لیڈروں نے اپنی گفتگو میں اسٹریٹجک رابطوں کے مزید بہتر بنائے جانے کو وقت کی اہم ترین ضرورت قرار دے دیا۔ چینی صدر نے واضح کیا ہے کہ بیجنگ حکومت شمالی کوریا کی سفارتی حمایت کے ساتھ ساتھ تجارتی روابط بڑھانے کے علاوہ اسے ہر ممکن امداد بھی فراہم کرے گا۔ پیونگ یانگ حکومت نے چینی صدر کے استقبال کے لیے اب غیر معمولی انتظامات کیے ہوئے ہیں کیونکہ اگلے مہینے چینی صدر نے شمالی کوریا کا دورہ کرنا ہے، لیکن اس میٹنگ میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ چین بھارت کی تباہی کے لیے شمالی کوریا کا سہارا لے گا۔ شمالی کوریا کے تاناشاہ راضی ہو گئے ہیں کہ وہ بھارت کو کتنی جگہوں سے نشانہ بنائیں گے۔ اس کے علاوہ کم جانگ ان نے کہا ہے کہ بین الاقوامی اور علاقائی سطح پر انتہائی پیچیدہ نوعیت کی تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں اور ایسے میں شمالی کوریا اور چین ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہیں۔ شمالی کوریا نے چینی صدر کو اس دورے کو تاریخی اور اہم ترین قرار دے دیا۔ دونوں رہنماؤں نے اپنی گفتگو میں اسٹریٹجک رابطوں کو مزید بہتر بنائے جانے کو وقت کی اہم ترین ضرورت قرار دے دیا۔ چینی صدر نے واضح کیا ہے کہ بیجنگ حکومت شمالی کوریا کی سفارتی حمایت کے ساتھ ساتھ تجارتی روابط بڑھانے کے علاوہ اسے ہر ممکن امداد بھی فراہم کرے گی۔ خیال رہے کہ گزشتہ 14 برسوں میں یہ کسی بھی شمالی کوریا کے صدر کا تیسرا دورہ ہے اور پیونگ یانگ حکومت نے چینی صدر کے لیے استقبال بھی کر رکھا ہے جو اگلے مہینے اس کا دورہ ہونا ہے۔ چین اور شمالی کوریا نے سفارتی تعلقات کے 57 برس مکمل ہونے کے موقع پر پیونگ یانگ میں دوستانہ تعاون اور امداد کے معاہدے پر دستخط کیے ہیں۔ خبر رساں ادارے تسنیم کے مطابق چین اور شمالی کوریا نے سفارتی تعلقات کے 57 برس مکمل ہونے کے موقع پر پیونگ یانگ میں دوستانہ تعاون اور امداد کے معاہدے پر دستخط کیے ہیں۔ اس سلسلے میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے چینی سفارتخانے کے ناظم الامور زینگ چنگ گینگ نے اس معاہدے کو تاریخی قرار دے دیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ شمالی کوریا اور چین کی دوستی بہت پرانی ہے جسے دونوں ملکوں کے رہنما مزید مستحکم کریں گے۔ کبھی سرجیکل اسٹرائک کے بڑے دعوے تو کبھی کلائڈ تھیوری کی بے پرواہ اڑانے۔ ہمسایوں کو دھمکیاں دینے والے بھارت کے پاس اسلحہ موجود تو ناکارہ نکلا۔ دوسری جانب کبھی سرجیکل اسٹرائک کے بڑے دعوے تو کبھی کلاؤڈ تھیوری کی بے پرواہ اڑانے۔ ہمسایوں کو دھمکیاں دینے والا بھارت کے پاس موجودہ اسلحہ ناکارہ نکلا۔ اپنی ہی فوج گولہ بارود چلانے سے ڈرنے لگی۔ بھارتی پردھان منتری کی بڑی بڑی بونگیاں ہوا ہو گئیں۔ بھارت کی فوج خود ہی کلاؤڈ تھیوری کا شکار ہو گئی۔ بھارتی فوج میں حادثات ایک معمول بن گئے۔ لڑاکا طیارے اڑتے تابوت بن گئے۔ ٹینکوں کے گولے اپنے چلانے والوں کو ہی نشانہ بنانے لگے۔ بھارتی فوج نے وزارت دفاع کو اس حوالے سے 15 صفحات کی رپورٹ بھی جمع کروا دی ہے جس کے مطابق بھارتی فیکٹریوں میں تیار کردہ گولہ بارود ناقص اور گھٹیا ترین ہے جو بڑے بڑے سیاہ ہو جاتا ہے۔ 5 سال کے دوران ٹینکوں کے گولے سے 40 سے زیادہ حادثات پیش آئے جبکہ 40 mm سے لے کر 155 mm تک کے گولے بھی ناقص ہیں جنہوں نے ارجن ٹینک اور بوفرز گنز میں استعمال کیا جاتا ہے۔ رپورٹ کے مطابق اسلحہ چلانے کے دوران حادثات پیش آ رہے ہیں۔ ہلاکتیں اور فوجیوں کا زخمی ہونا معمول بن چکا ہے۔ اس وجہ سے فوج کا اپنے اسلحے پر اعتماد بھی ختم ہو گیا ہے۔ بھارت کی دفاعی صلاحیت بوسیدہ اور ہتھیار ناکارہ ہو چکے ہیں۔ بھارت کے پاس اسلحے کے ذخائر بھی 2 محاذوں پر جنگ کے متحمل نہیں ہو سکتے، مگر مودی سرکار نے گزشتہ 5 برس میں اس مسئلے پر کوئی توجہ نہیں دی، یہاں تک کہ بھارت ایک جوہری طاقت ہونے کے ساتھ خلا میں قدم بھی رکھ چکا ہے۔ مگر دفاعی صلاحیت کا یہ عالم ہے کہ بھارت نے 1980 میں لڑاکا ہتھیاروں کے ملک میں
तैयारी के जिस मंसूबे का आगाज़ किया था, आज भी फाइटर जेट के पुर्जा जात दरामद किए जाते हैं और दिफाई बजट जीडीपी का महज 2.4% है। बीजेपी तमाम दर तवज्जो अपनी अक्सरियत को अपने समाजी और सकाफती मंशूर की बढ़ोतरी के लिए इस्तेमाल कर रही है ताकि अपने हिंदुत्व के अज़ाइम को पाए तकमील तक पहुँचाया जा सके। बीजेपी हिंदी के खपत का शिकार है, जबकि मुल्क की 58% आबादी हिंदी नहीं समझती। खपत इससे भी ख़तरनाक अमर यह है कि बीजेपी जिस कौमियत के तसव्वुर को फ़रोग़ दे रही है उसकी बुनियाद सनफ़ी और नस्ली तासुब पर इस्तवार है। ज़ात पात पर सवाल उठाने की गुंजाइश ख़त्म कर दी गई है, जिसकी वजह निचली ज़ात वाले हिंदुओं पर तशद्दुद के वाक़यात में ख़तरनाक हद तक इजाफा भी हो गया है। पेज पर भी ज़रूर फॉलो करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।